अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस वक्त हम लोग ज़िला राजनपुर में मौजूद हैं। थोड़ी देर के बाद हम आपको उस मदरसा के अंदर लेकर जाएंगे जहाँ पर इंशाअल्लाह नकदी पैसा भी तकसीम किया जाएगा और उनमें खाना भी तकसीम किया जाएगा। तेरे पास न कोई इलाह मौला, सैलाब दी ज़द तो बचा मौला। कर माफ सारे गुनाह मौला, सैलाब दी ज़द तो बचा मौला। कर माफ सारे गुनाह मौला, सैलाब दी ज़द तो बचा मौला। असा तेरा दर जो छड़ बैठे खुद को लो। मुतकल्लिम इस्लाम शेख तरीक़त हज़रत मौलाना मोहम्मद इलियास घुम्मन हाफिज़हुल्लाह, बिरादर सग़ीर हज़रत मौलाना खुबैब अहमद घुम्मन और इनकी पूरी टीम मरकज़ को हम खुश आमदीद भी कहते हैं और इनका शुक्रिया अदा भी करते हैं। कड बैठे संग मिलदी पई सजा मौला, सैलाब दी ज़द तो बचा मौला। कर माफ असाडे गुनाह मौला, सैलाब दी ज़द तो बचा मौला। कर माफ असाडे गुनाह मौला, सैलाब दी ज़द तो बचा मौला। है असाते जो है अज़ाब आया, साडे अमलां दा बन के जवाब आया। साडे अमल फराड दगा मौला, सैलाब दी ज़द तो बचा मौला। कर माफ असाडे गुनाह मौला, सैलाब दी ज़द तो बचा मौला। कर माफ असाडे गुनाह मौला, सैलाब दी ज़द तो बचा मौला। साढ़े तीन मदारिस डुबदे पे, साढ़े दिल ते कंडे चुभदे पे। ए वेख के ए लम्हा मौला, सैलाब दी ज़द तो बचा मौला। कर माफ सारे गुनाह मौला, सैलाब दी ज़द तो बचा मौला। कर माफ सारे गुनाह मौला, सैलाब दी ज़द तो बचा मौला। मखलूक तेरी शेख तरीक़त मुतकल्लिम इस्लाम पई मर दिए, रो रो पई आवा पर दिए। सुन कौन जो तेरे सिवा मौला, सैलाब दी ज़द तो बचा मौला। कर माफ असारे गुनाह। राजनपुर के इलाका फाजिलपुर में मौजूद है और सैलाबी सूरत हाल और तूफानी बारिशों की वजह से ये हजरात अपने घरों से बेघर होकर नकल मकानी करके यहाँ रोडों के ऊपर बसेरा कर चुके हैं। और आप हजरात देख रहे हैं कि इस मौसम के अंदर इन बेचारों के पास बारिश से बचने के लिए, धूप और गर्मी है तो उससे बचने के लिए छत में सिवाय इस छापर के और कुछ भी नहीं है। कितने दर्दनाक मनाजिर है। मरकज अहल सुन्नत वल जमात का वफ्द खैबर पख्तूनख्वा के जिला डेरा इस्माइल खान की तहसील परोवा के इस इलाका मक्कड़ में मौजूद है, जहाँ सैलाबी सूरत हाल की वजह से लोगों को बहुत मुश्किलात का सामना है। अल्हम्दुलिल्लाह जनूबी पंजाब, सिंध, बलोचिस्तान, खैबर, कोहिस्तान, गिलगित बल्तिस्तान तक अपने मुताल्लिकीन, अपने मुतखस्सिसीन के जरिए से आप हजरात की पहुंचाई हुई जो रुकूम है वो मुस्तहिकीन के सुपुर्द कर रहा है, जिन्होंने इस मद में मरकज के साथ ताउन किया। अगर यहाँ दुनिया के अंदर थोड़ा सा नुकसान होता है, आखिरत के अंदर इसका बहुत ज्यादा अजर मिलता है। इंसान ये समझता है कि मेरे अल्लाह की तरफ से है, मेरी तरफ से नहीं है। इस बात के अंदर आता है कि शख्स बीमार होता है तो वो कहता है हाय तकलीफ की वजह से,
ہائے کہتے ہیں، اس ایک ہائے پر سبحان اللہ الحمدللہ اللہ اکبر کا اجر ملتا ہے۔ محمد ثناء اللہ ضلع راجن پور سے بات کر رہا ہوں۔ جیسا کہ آپ حضرات کو معلوم ہے کہ ہمارے علاقہ میں طوفانی بارشیں اور سیلاب آیا، جس سے ہمارے فصلات اور مکانات بہت زیادہ متاثر ہوئے۔ اس وجہ سے ہم اب اپنے گھروں سے دوسری جگہ منتقل ہیں۔ مشکل کی اس گھڑی میں متکلم اسلام مولانا محمد الیاس گھمن نے ہمارے ساتھ بھرپور تعاون کیا اور ان معاونین کو جزائے خیر نصیب فرمائے جنہوں نے اس کار خیر میں ان کی معاونت کی اور مدد کی۔ مرکز اہل سنت والجماعت کا وفد صوبہ خیبر پختونخوا کے ضلع ڈیرہ اسماعیل خان کی تحصیل پروا کے چاک کھٹے والا پر موجود ہے، اور سیلابی صورتحال میں آپ حضرات یہاں کی کیفیت دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں کے حالات کیا ہیں اور ان لوگوں کا کتنا نقصان ہوا ہے۔ آپ حضرات دیکھ رہے ہیں کہ ہم یہاں پر امدادی سامان لے کر پہنچے ہیں، اور ابھی انشاءاللہ العزیز ان حضرات کے درمیان یہ امدادی سامان تقسیم کیا پر دی ہے سن کون جو تیرے سوا مولا سیلاب دی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ صوبہ خیبر پختونخوا کے ضلع ڈیرہ اسماعیل خان کی تحصیل کلاچی کے دیہی علاقہ ہتھالہ میں ہم اس وقت موجود ہیں۔ آپ تمام احباب نے جو امداد نقدی رقم کی صورت میں اور دیگر سامان کی صورت میں مرکز اہل سنت والجماعت کے حوالے کی تھی، الحمدللہ ہم کوشش کر رہے ہیں کہ سفر کر کے ان مستحقین تک یہ امداد پہنچائی جائے۔ آپ حضرات کے سامنے حضرت مولانا خبیب احمد گھمن دامت برکاتہم یہ امدادی سامان تو بچا مولا کر معاف اساں گناہ وبرکاتہ۔ مرکز اہل سنت والجماعت کا وفد آج صوبہ خیبر پختونخوا کے ضلع ڈیرہ اسماعیل خان کی تحصیل کلاچی کے ایک دیہی علاقہ میں موجود ہے، اور آپ حضرات کے سامنے یہ امدادی سامان ہم یہاں لے کر پہنچے ہیں، اور ان مستحقین کے درمیان ابھی یہ امدادی سامان یہ تقسیم کیا جائے گا۔ عبید اللہ عرض کر رہا ہوں، استاد محمد ضلع جعفر آباد بلوچستان سے۔ یہ الحمدللہ ہمارے استاد مولانا محمد الیاس گھمن صاحب کی طرف سے یہ سیلاب زدگان کے لیے راشن بھیجا گیا، تو اللہ تعالیٰ استاد محترم کی زندگی میں عمر میں برکت نصیب عطا فرمائے، اور جو معاونین ہیں اللہ تعالیٰ ان کی عمر میں بھی برکت نصیب تو بچا مولا کر معاف اساں گناہ مولا۔